पेट्रोल डीजल की कीमतें आसमान को छू रही हैं। और एक बात याद रखना, 7 तारीख की रात में या 10 तारीख की सुबह में आप देखेंगे पेट्रोल डीजल की कीमतों में इजाफा हो जाएगा। ये कर देंगे कीमतों में इजाफा, बोलेंगे यूक्रेन में ऐसा हुआ, खुद भी लंबी लंबी छोड़ देते, बहाना बना देते कि ऐसा हुआ, होना ऐसा हुआ। और ये बेचारे भक्त, बीजेपी के भक्त, नहीं मोदी जी ने सही किया। अबे तेरी गाड़ी में पेट्रोल क्या मोदी डला रहा है या गरीब अपने पैसे से डला रहा है? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामी, आप तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दानशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल कैफ आप लोगों ने सुना, ये हमारे बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ने क्या कहा। 7 मार्च को अगरचे ये लोग थोड़ा बहुत चांस रहा, अगरचे 19-20 का, 7 मार्च को सुबह में या शाम में, 7 मार्च के दिन शाम में, क्योंकि इन लोगों का काम, इनकी गरज ख़त्म हो जाती, क्योंकि इलेक्शन पूरा हो जाता। ये भक्तों को खुश करने के लिए भक्ते कब तक बेवकूफ़ बनेंगे, कब तक भक्तगिरी करेंगे, ये समझ में नहीं आता। जब ये लोग मूत्र से बाहर रहेंगे, टट्टी से बाहर रहेंगे, तो इनको सोचने का वक्त मिलेगा। लेकिन मुश्किल है ये लोग आना। 7 मार्च को शाम में या 10 मार्च को सुबह में पेट्रोल और डीजल की कीमत बढ़ने वाली है। ये बात हम 1 महीना पहले बोले थे, आप लोगों को अच्छी तरह पता होगा। ये हम जिक्र 1 महीना पहले कर रहे थे। अभी बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी हो गए और राहुल गांधी हो गए, अखिलेश यादव हो गए, ममता बनर्जी हो गई, और हमारे तेलंगाना के केसीआर साहब हो गए। यानी सारे लोग अपने अपने तरीक़े से ये बता रहे हैं। कम से कम ये डर के तो भी ना करे, आवाम का भला हो जाए, आवाम का किसी हाल में भला हो जाए। क्योंकि ये लोग चाहते हैं कि यानी इंसान बिल्कुल ख़त्म हो जाए, उसके पास जितना भी रस है, जितना भी खून है, ये खून पी ले, वो रस पी ले। ये रस समझते हैं खून को, क्योंकि ये भगवे, ये इन गंदी सोच रखने वाले बिल्कुल इंसान को कमतरी से देखते हैं भाई, क्योंकि इंसानियत नाम की इनके पास चीज़ नहीं है। अरे भाई कहाँ से रहेगी भाई? ये लोग खुद शादियाँ नहीं करते, और शादी भी कोई करा तो जो है सो जोरों को छोड़ के भागे हुआ है रात, अभी तक भागे हुआ है उन्हें। अब ज़रूरत कैसा पूरी हो रही उसकी और उसकी, ये आप लोग बेहतर जानते हैं। मैं कहीं को बोलूँ, मैं अपना मुंह कहीं को ख़राब करो, क्योंकि कोई भी बोले तो बोले, अबू फजल नहीं बोला, क्योंकि अबू फजल बोले तो यहाँ तक लगती कहते उनको घब बोल के जो है सो बहुत दर्द होता, बहुत तकलीफ होती कहते। तो कोई भी लगो, अबू फजल नहीं लगना गया। चलो ठीक है, हम नहीं लगते, लेकिन ऐसा इस अंदाज में तो हम बराबर इनको क्या, इनके साथ पुश्ती को बोलते, हम इनकी नस्ल को बोलते। ये लोग गलत करेंगे तो सुनना है इनको। बहरहाल के आप लोगों को ये बता दूं मैं कि पेट्रोल और डीजल के 7 मार्च के दिन नाइट, रात में 12 बजे से बढ़ जाएगा, या अगरचे 7 मार्च को अगरचे नहीं बढ़ा, ये लोग जो 8 लग जाती है, 8 स्टार्ट हो जाती है, 7 मार्च तक इसलिए बताया जा रहा क्योंकि यूपी में इलेक्शन चल रहा। अभी यूपी में, गोवा का तो हो गया है, पंजाब में, उत्तरांचल में, तो ये लोग बेवकूफ़ भक्तों को बनाने के लिए वो जो मूत्र पीते हैं ना, वो लोगों को बेवकूफ़ बनाने के लिए हथकंडे इस्तेमाल करते। नहीं तो ये पेट्रोल और डीजल की बहुत पहले कीमत बढ़ जाती थी। अब बहाना भी इनके पास है, बहाना भी इनके पास है बनाने के लिए, क्योंकि जुमलाबाजी में तो मशहूर है इन्हों। अब ये बोलेंगे वो रशिया और यूक्रेन के बाबीन जो झगड़ा चल रहा, उस वजह से हमको मजबूरन बढ़ाना पड़ा। जग के झगड़ा अब ख़त्म, इख्तिमाम पे अभी तक नहीं बढ़ा इन्हों। नहीं बढ़ाने की वजह इलेक्शन था, इंतखाबात थे, पोलिंग थी, इसलिए नहीं बढ़ाया उन्होंने। अब बढ़ेंगे।
پہلے اتنا بڑھا دیا. آپ لوگوں کو اچھی طرح معلوم ہوگا کورونا کے ٹائم سے ان 2 سالوں میں ساری دنیا میں پیٹرول اور ڈیزل کے قیمتیں گرے ہوئے تھے. قیمتیں بالکل نہیں کے برابر تھی. اپنے سے یعنی کمتر بنگلہ دیش بھائی ہمارا بھائی 22 روپے لیٹر بیچا ہے اس نے. اور آپ لوگوں کو یہ بھی جان کر حیرانی ہوگی نیپال ہمارے پاس سے خریدا ڈیزل اور پیٹرول. نیپال ہمارے دیش سے انڈیا سے خریدتا, پھر بھی اس کے پاس انڈین روپیز کے حساب سے 46 روپیز لیٹر ہے پیٹرول, جبکہ خریدتا کس کے پاس ہے؟ وہ ہمارے پاس ہے. لیکن یہ سفلے, یہ کمبختیں, یہ کنڈم للیاں, یہ ایٹس للی ہمارے دیش کی عوام کو نچوڑ رہے ہیں, ختم کر رہے ہیں. لیکن ہم پھر بھی تماشائی بنے ہوئے, کیونکہ ہم کو سچ اور حق پسند نہیں ہے. ہم بیوقوف بننے والے اب سے نہیں ہیں, بہت ٹائم سے. لیکن سارے نہیں بھائی, میری بات کا غلط نہیں لینا آپ لوگ. کچھ لوگ ہیں جو موتر پیتے ہیں, ان کی سوچنے کا وہ ختم ہو چکا ہے, طاقت نہیں ہے اب سوچنے کی. جو انہیں بتا دیا, جو بول دیا اس پہ عمل کرنا ہے, سمجھے نا آپ. تو ویسا کرتے کرتے دیش میں یہ 9-9.5 سال میں دیش کے یہ حالات ہو گئی, جو کہ ہم کو پیاز 40 روپے کلو لینا پڑا, ٹماٹر 70 روپے کلو لینا پڑا. آپ کو مرچی بھائی ہری مرچی 140 روپے کلو. یہ اب 7 کی نائٹ کے بعد, 7 مارچ کے بعد, ابھی 2 دن کے بعد اور بڑھیں گے. اس لیے آپ لوگوں کو یہی کہوں گا میں, اپنے اپنے گاڑیوں کے ٹینکاں فل کرا لو. بہت برے حالات ہونے والے ہیں, مہنگائی آسمان چھونے والی ہے, چھو رہی ہے ابھی اور چھوئے گی. اب یہ ایک دم جم کیوں نہیں کر رہے یہ لوگ؟ انتخابات کی وجہ سے, پولنگ کی وجہ سے بتا دیا میں, کیونکہ ان کو معلوم ہے یہ کر دیے تو عوام جو ہے سو ان کو چپل اور جوتے سے سواگت کرے گی, ان کی اوقات ان کے سامنے آ جائے گی. اس لیے ان کے پاس گنجائش نہیں ہے وہ کرنے کی. یہ ختم ہو جانے کے بعد کر رہے ہیں. تو میرے عزیز دوستوں, میرے بھائیوں, دیکھیے آج دیش کے حالات, ہم کو کیا صلہ ملا ہے. اچھا صلہ دیا اس نے ہمارے ووٹ کا, ہم کو ہی لوٹ لیا, ہم کو ہی بے گھر کر دیا انہیں. یہ ہمارے ووٹ کا صلہ ہے. تو جاگو میرے دیش واسیوں, اپنے آپ کو مضبوط کرو, سوچو, اپنے دماغ کو استعمال کرو. آج ہم کہاں پہ ٹھہرے ہوئے, ہماری اکنامی کیا بول رہی ہے, ہمارے دیش کی بے روزگاری کیا بول رہی ہے. وعدے تو کیے تھے ہر سال 2 کروڑ آدمی کو جاب دینے کا, لیکن ہر سال 5 کروڑ آدمی بے روزگار میں, جس کا چلتا ہوا جاب بھی ختم ہو گیا. سمجھ رہے نا میں کیا بول رہا ہوں؟ آپ لوگوں کو آ رہا, سمجھ میں آ رہا؟ سمجھنے کی کوشش کرو, نہیں تو وقت کے رہتے ہوئے اگرچہ اپنے آپ کو تم لوگ یہ سانچے سے باہر نہیں نکال لے, یہ پنجرے سے نہیں نکلے, تو بعد میں پچھتانے کا بھی وقت نہیں رہے گا تمہارے پاس. آج ہماری بات چھپتی ہے, لیکن یہ ایک حقیقت ہے. ہم سچ بولتے بول کے بڑے بدنام بھی ہیں, لیکن ہم کو یہ بدنامگی بھی منظور ہے, کیونکہ ہم آپ کا بھلا چاہتے, ہم آپ کا اچھا چاہتے. ہم کو آپ کی فکر رہتی, دیش واسیوں کی فکر رہتی. تو اس لیے یہ لوگ ہم جیسے لوگوں کا منہ بند کرنے کی بہت کوشش کرتے, خریدنے کی کوشش کرتے, ڈرانے کی کوشش کرتے. خریدنے سے نہیں بکی اگرچہ تو ڈراتے یہ لوگ, نہیں ڈرے اگرچہ تو کیسا بک ہوتے. یعنی یہ چیزیں, یہ آنکھ مچولی, یہ کھیل کھیلا جاتا ہے چوہا اور بلی کا, لیکن یہ بڑاوڑا ہی ہے. شکار اپنا کرنا جانتے, اس لیے فرق نہیں پڑتا. آپ لوگ ان چیزوں میں الجھو مت. آپ لوگوں کو یہی کہوں گا 7 تاریخ کے دن اپنے اگرچہ جو گاڑیاں چلاتے, کوئی
جس کے ٹراولیں ہیں یہ ہے جو ضرورت مند ہے اپنے اپنے ٹینکیں فل کر لو. وہ بڑھانے کے بعد ہم روڈ پہ آئیں گے تو بھی 4-5 دن 1 ہفتہ لگے گا پھر نارمل ہونے کے لیے ریڈی ہو. اسی لیے آپ لوگ پہلے یہ کرا لیجئے. اپنی بہتری آپ لوگوں کی یہ ہے. دعاؤں میں یاد رکھیے, نمازوں کی پابندی کرو, ماں باپ کی خدمت کرو, بڑوں کے احکام پہ عمل کرو, اور اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھو. یا اللہ, السلام علیکم.